अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के एक जलीलुल क़द्र पैगम्बर हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिमुस्सलाम का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, मूसा अलैहिमुस्सलाम और सामरी सुनार का ऐसा वाक़िया जो आपके ईमान को तो ताज़ा कर ही देगा, साथ ही साथ आपको बहुत सारी नसीहतें भी याद दिला देगा। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़िया है सामरी सुनार और सोने के बुत का जो उसने बनाया था, और हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिमुस्सलाम ने फिर उसे क्या किया और कैसे ये वाक़िया पेश आया, जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है, इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल कौम के लिए बेशुमार पैगम्बरों को मबऊस फरमाया, जिनमें ऐसे ऐसे जलीलुल क़द्र पैगम्बर आए कि जिनकी मिसाल कहीं नहीं मिलती है। नाज़रीन मोहतरम, बनी इसराइल एक ऐसी नाफरमान कौम थी कि जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कई पैगम्बरों को मबऊस फरमाया, लेकिन इन्होंने इतने सारे पैगम्बरों की भी नाफरमानी की और उसके बाद इन पर कई मर्तबा अजाब भी आए। लेकिन ये ऐसी नाफरमान कौम थी जो आज तक पूरी दुनिया को परेशान कर रही है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, हमारा मुराद यहाँ पर बनी इसराइल के बचे कुचे नाफरमान लोग जो आज यहूदी कौम के नाम से जाने जाते हैं, उन्हीं से है। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन और फिरौनियों के ईमान न लाने से मायूस हो गए तो आपने उनकी हलाकत की दुआ की और कहा, ए रब, ए मालिकुल मौला, तू अब उन फिरौनियों के माल बर्बाद कर दे और उनके दिल सख्त कर दे कि ईमान ना लाएं जब तक दर्दनाक अजाब ना देख लें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये दुआ कबूल हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें हुक्म दे दिया कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, बनी इसराइल को लेकर रातों रात शहर से निकल जाएं। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को निकलने का हुक्म फरमाया। जो लोग उन पर ईमान रखते थे वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म की तामील करने लगे और बनी इसराइल की औरतें फिरौनी औरतों के पास गई और उनसे कहने लगी कि हमें एक मेले में शरीक होना है, वहाँ पहनकर जाने के लिए हमें उधार के तौर पर अपने जेवर दे दो। चुनांचे फिरौनी औरतों ने अपने अपने जेवर उन बनी इसराइल की औरतों को दे दिए। फिर सब बनी इसराइल की औरतों और बच्चों समेत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ रातों रात ही निकल गए। उन सब मर्दों, औरतों, छोटों बड़ों की तादाद 6 लाख थी। फिरौन को जब इस बात की खबर पहुंची तो वो भी रातों रात ही पीछा करने के लिए तैयार हो गया। अपनी सारी कौम को लेकर बनी इसराइल के पीछे निकल पड़ा। फिरौनियों की तादाद बनी इसराइल से 2 गुना थी। सुबह होते ही फिरौन के लश्कर ने बनी इसराइल को पा लिया। बनी इसराइल ने देखा कि पीछे फिरौन के लश्कर फिरौन के साथ आ रहा है, आगे दरिया भी आ गया है। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया तो अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अपना असाए मुबारक, जो कि बड़े मौजज़ात का जरिया था, उस दरिया पर उसे मार दिया तो दरिया अचानक रास्ता देने लग गया। उसमें 12 रास्ते जाहिर हो गए। बनी इसराइल उन रास्तों से दरिया पार कर गए। जब फिरौनी लश्कर दरिया के किनारे पहुंचा तो वो भी दरिया पार करने के लिए उन रास्तों पर चल पड़े। लेकिन जब फिरौन और उसका सारा लश्कर 12 रास्तों में दाखिल हो गया तो खुदा ने दरिया को हुक्म दिया कि वो मिल जाए और उन सबको डुबो दे। चुनांचे दरिया फौरन मिल गया और फिरौन अपने अजीम लश्कर समेत दरिया में गर्क हो गया। अल्लाह अकबर। नाज़रीन मोहतरम, एक मर्तबा हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम फिरौन के पास एक सवाल लाए जिसका मजमून ये था कि बादशाह का क्या हुक्म है ऐसे गुलाम के हक में जिसने एक शख्स के माल और नेमत में परवरिश पाई, फिर उसकी नाशुक्री की और उसके हक में मुनकिर हो गया और अपने आप मौला होने का दावेदार कर दिया, मतलब उसने अपने आप को ही खुदा मान लिया, नाउज़ु बिल्लाह। इस पर फिरौन ने जवाब लिखा कि जो नमक हराम गुलाम अपने आका की नेमतों का इनकार करे और उसके मुकाबिल आ जाए, उसकी ये सज़ा है कि उसको दरिया में डुबो दिया जाए। चुनांचे फिरौन जब खुद दरिया में डूबने लगा तो हज़रत रूहुल अमीन जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उसका वही फतवा उसके सामने पेश कर दिया और उसको उसने पहचान भी लिया। नाज़रीन मोहतरम, इंसान अगर अपने गुलाम की नाफरमानी पर गुस्से में आ जाता है और उसे सज़ा दे देता है तो फिर वो खुद भी अगर अपने मालिक हकीकी का नाफरमान होगा तो सज़ा भुगतने के लिए उसे भी तैयार रहना चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, फिरौन की हलाकत के बाद मूसा अलैहिस्सलाम दरिया पार करने के लिए जब दरिया के पास पहुंचे तो सवारी के जानवरों के मुंह अल्लाह ने फेर दिए कि खुद ब खुद वापस पलट आए। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, इलाही ये क्या हाल है? इरशाद हुआ, तुम कब्र यूसुफ के पास हो, उनका जिस्म मुबारक अपने साथ ले लो। मूसा अलैहिस्सलाम को कब्र का पता मालूम न था तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई जानता है? शायद बनी इसराइल की बुढ़िया को मालूम हो। उसके पास आदमी भेजा कि तुझे यूसुफ, अल्लाह के नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मालूम है? उसने कहा, हाँ मालूम है।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو مجھے بتا دو۔ وہ بولی خدا کی قسم میں نہ بتاؤں گی جب تک کہ جو کچھ میں آپ سے مانگوں آپ مجھے عطا نہ فرمائیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تیری عرض قبول ہے، مانگ کیا مانگتی ہے؟ وہ بوڑھی عورت بولی تو حضور سے میں یہ مانگتی ہوں کہ جنت میں آپ کے ساتھ رہوں، اس درجے میں جس میں آپ ہوں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جنت مانگ لے، یعنی تجھے یہی کافی ہے، اتنا بڑا سوال نہ کر۔ بڑھیا بولی خدا کی قسم میں نہ مانوں گی مگر یہی کہ آپ کے ساتھ رہوں۔ موسیٰ علیہ السلام اس سے یہی رد و بدل کرتے رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی نازل فرمائی، موسیٰ وہ جو مانگ رہی ہے تم اسے وہی عطا کر دو کہ اس سے میں تمہارا کوئی نقصان نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشاد کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جنت میں اپنی رفاقت اسے عطا فرما دی۔ اس نے یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک بتا دی۔ موسیٰ علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کا جنازہ مبارک کو ساتھ لیا اور دریا پار فرما گئے۔ ناظرین محترم، بنی اسرائیل کو نافرمان قوم اسی لیے کہا گیا ہے کیونکہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ فرعون سے نجات پالی۔ دریا کو پار کر کے جب پار ہو گئے تو ان کا گزر ایک بت پرست قوم پر ہوا جو بتوں کے آگے آسن مارے بیٹھے تھے، ان بتوں کی پوجا کر رہے تھے۔ یہ بت گائے کی شکل کی تھی۔ بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے اے موسیٰ، جس طرح ان لوگوں کے لیے اتنے خدا ہیں اسی طرح ہمیں بھی آپ ایک خدا بنا دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جاہلو، یہ کیا بولنے لگ گئے ہو تم؟ یہ بت پرستی تو بربادی و ہلاکت کی حال میں ہے اور جو کچھ کر رہے ہیں بالکل باطل ہے۔ کیا میں ایک اللہ کے سوا کوئی دوسرا خدا تمہارے لیے تلاش کروں؟ کیسے جاہل لوگ ہو تم۔ ناظرین محترم، خداوند کریم کی اتنی مہربانیوں کے باوجود جو اسے بھول جائے اور بتوں کے آگے جھکنے پر آمادہ ہو جائے، ان کی گمراہی و جہالت میں کیا کلام ہے۔ جب بنی اسرائیل نے ایسی حرکتیں کی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے سخت ناراض ہوئے۔ بنی اسرائیل میں سامری نام کا ایک سنار تھا، یہ قبیلہ سامری کی طرف منسوب تھا۔ یہ قبیلہ گائے کی شکل میں بت کا پجاری تھا۔ سامری جب بنی اسرائیل کی قوم میں آیا تو ان کے ساتھ ظاہری مسلمان بھی ہو گیا مگر دل میں گائے کی پوجا کی محبت رکھتا تھا۔ چنانچہ جب بنی اسرائیل دریا سے پار ہوئے، بنی اسرائیل نے ایک بت پرست قوم کو دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اپنے لیے بھی ایک بت کی طرح خدا بنانے کی درخواست کی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بات پر ناراض ہوئے تو سامری موقع کی تلاش میں رہنے لگا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام توریت لانے کے لیے جب کوہ طور پر تشریف لے گئے تو موقع پا کر سامری نے بہت سا زیور پگھلا کر سونا جمع کیا، اس سے ایک گائے کا بت تیار کیا، پھر اس نے کچھ خاک اس گائے کے بت میں ڈالی تو وہ گائے کے بچڑے کی طرح بولنے لگا، اس میں جان پیدا ہو گئی۔ سامری اور بنی اسرائیل نے اس بچڑے کی پرستش شروع کر دی، یعنی اس کے پوجا کرنا شروع کر دیا۔ بنی اسرائیل اس بچڑے کے پجاری بن گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور سے واپس تشریف لائے تو قوم کا یہ حال دیکھ کر بڑے ناراض ہوئے، غصے میں آ گئے اور سامری سے دریافت فرمایا اے سامری، یہ تو نے کیا کیا؟ سامری نے بتایا کہ میں نے دریا سے پار ہوتے وقت جبرائیل علیہ السلام کو گھوڑے پر سوار دیکھا تھا۔ میں نے دیکھا جبرائیل کے گھوڑے کے قدم جس جگہ پڑتے ہیں وہاں سبزہ ہو گیا ہے۔ میں نے اس گھوڑے کے قدم کی جگہ سے کچھ خاک اٹھا لی اور وہ خاک میں نے بچڑے کے بت میں ڈال دی تو یہ زندہ ہو گیا۔ مجھے یہی بات اچھی لگی، میں نے جو کچھ کیا ہے اچھا کیا ہے۔ اے موسیٰ، میں اس میں صحیح ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اچھا تو دور ہو جا، اب اس دنیا میں تیری یہ سزا ہے کہ تو ہر ایک سے یہ کہے گا مجھے چھو نہ دینا، یعنی تیرا یہ حال ہو جائے گا کہ تو کسی شخص کو اپنے قریب نہ آنے دے گا۔ چنانچہ واقعی اس کا حال ہو گیا کہ جو کوئی اسے چھو جاتا تو اس چھونے والے کو اور اس سامری کو بڑی شدت کا بخار ہو جاتا، انہیں بڑی تکلیف ہوتی۔ اس لیے سامری خود ہی چیخ چیخ کر لوگوں سے کہتا پھرتا کہ میرے ساتھ کوئی نہ لگے، مجھے کوئی نہ چھوئے، نہ میرے قریب آئے۔ لوگوں کو بھی جب یہ بیماری کا معلوم پڑا تو اس سے دوری اختیار کرتے تاکہ اس سے لگ کر کہیں بخار میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ اس عذاب دنیا میں گرفتار ہو کر سامری بالکل تنہا رہ گیا اور جنگل کو چلا گیا، بڑا ذلیل ہو کر مرا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو بھی اس کی نافرمانی کرے گا، اس کے پیغمبر کی نافرمانی کرے گا، اس کا حال یہی ہوگا۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ قرآن کریم میں بھی موجود ہے اور روح البیان نام کی کتاب میں بھی موجود ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔